शौकत यूसुफ सईद साहब, आपसे जानना चाहेंगे, कल ये अहम इजलास आपकी पार्टी की जानिब से जो है वो बुलाया गया, बड़ी तादाद में लोग वहाँ से गैर हाजिर रहे और अब ये कहा जा रहा है कि जनाब कोई एक फॉरवर्ड ब्लॉक जो है वो मौजूदा हुकूमत के खिलाफ, आपकी हुकूमत के खिलाफ, आपकी पार्टी के अंदर ही बनने जा रहा है। क्या अपडेट्स हैं आपके पास? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। देखें, ये जब भी बजट करीब आता है ना, तो इस तरह की अफवाहें भी उड़ती हैं, इस तरह की चीज़ें भी सामने आती हैं। लेकिन एक्चुअल देखें, इससे पहले भी जब भी पार्लियामानी पार्टी का इजलास हुआ है, हम रूटीन के अंदर भी तो बहुत 50% से लोग कम आते हैं। और इसका ये हरगिज मतलब नहीं होता है कि ये जो सारे लोग रह गए हैं ये नाराज हैं, अच्छा जी। क्योंकि हमारे हलके बहुत दूर दूर हैं। और उस दूरी की वजह से बहुत सारे लोग नहीं आ पा सकते, उनकी अपनी कोई कमिटमेंट्स होती हैं। जहां तक नाराजगी की बात है, देखिए, कोई ऐसी पार्टी नहीं है जिसमें नाराजगियां नहीं होंगी और कोई इख्तिलाफात नहीं होंगे, बिल्कुल होंगे। और मैं आज बिल्कुल कहता हूं कि जी, नाराजगी भी है, इख्तिलाफात भी हैं, लेकिन ऐसे इख्तिलाफात नहीं है कि जिस पर यह कहा जाए कि जी फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है। फॉरवर्ड अच्छा। ब्लॉक नहीं बन सकता, इसलिए नहीं बन सकता कि खैबर पख्तूनख्वा में अगर किसी ने सियासत करनी होती है तो वो इमरान खान के अलावा तो सियासत हो नहीं सकती है। अब अगर अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो एक वर्कर आदमी है और वो अगर वजारत छोड़े हैं, तो जाहिर है इमरान खान के कहने के ऊपर उन्होंने वजारत छोड़ दी। ठीक। और अब ये जो सुहेल अफरीदी साहब आए, जाहिर है इनको भी इमरान खान ने नामजद किया है और एक प्रोसेस के जरिए वजीर आला बने। तो ये चीजें जो होती है ना, देखें, जब भी ये जो शोर मचता है बजट के बाद, वो इसलिए होता है, मैं खुद मेंबर रहा हूँ, कि ज्यादातर लोगों का ये ख्याल होता है कि शायद हम अपनी नाराजगी का इजहार करके अपने हलके के लिए कुछ ज्यादा चीजें हासिल कर सकते हैं, फंड ज्यादा ले सकते हैं। ठीक। तो ये एक तरीकाकार होता है और हमेशा से हुआ है। परवेज खटक साहब के दौर में हम देखते थे कि जी बहुत बड़ा ग्रुप नाराज है, इसी तरह मोहम्मद महमूद खान के दौर में भी यही बातें चलती रही। और यही होता है कि सीएम जो है वो फोन कर लेता है, वो मेंबर आ जाता है, उनकी ग्रीवेंसेस है वो सुन लेते हैं। ज्यादा से ज्यादा यही होता है कि जी बजट में हमारे लिए ये चीज हो रही है, ये हल्के के लिए ये फलां चीज हो। तो वो हल्के की सोच होती है, बाकी मैं नहीं समझता नहीं कि तो जी तारिक इंसाफ में मैं कोई शौकत साहब, लाख हो या मैं शौकत साहब, चले मैं जी। इसको आप ही के पॉइंट ऑफ व्यू को अगर मैं आगे लेके चलूं, ये कितने लोग हैं जो बेसिकली बजट बढ़ाने के लिए या बजट में अपनी स्कीमें मंजूर करवाने के लिए इस वक्त नाराजगी का इजहार करें? चले मैं इसको इस तरह ले लेता हूँ। देखें, ये जो 30 का फिगर बताया जा रहा है ना मीडिया के ऊपर, ये बिल्कुल ठीक गलत है। है। ऐसी ठीक है। कोई बात नहीं है। मेरे देखें, मैं आपको बता रहा हूँ, मेरी जो नाराज आप 30, हम 30 के फिगर को छोड़ देते हैं, हम साइड पे कर देते हैं। आप बता दीजिए क्या फिगर है? देखिए, 8-10 बंदे हो सकते हैं नाराज, और वो अच्छा। भी मेरे 3-4 से तो मेरी बात भी हुई है। अच्छा, उन 8-10 और में से। उनका जो ज्यादा ज्यादा वो था, वो यही था जो मैंने आपको बयान किया कि जी हम आए हैं, सीएम हमसे मुलाकात नहीं किए, फलां नहीं किया। तो वो देखें, बाज़ औक़ात होता है, हम भी आते हैं, और लोग भी आते हैं, जाते थे सीएम के पास, वो टाइम भी दे देता, वो बाद में उनकी कोई और मसरूफियात आ जाती। तो ये होता है, वो फिर यहाँ तक पहुंच जाती है बात, जो ये बजट का इसमें सेशन आता है ये ना, जो 8-10 तो लोग हैं यहाँ शौकत साहब, ये जो 8-10 लोग हैं, इसमें अली अमीन गंडापुर साहब भी शामिल है? नहीं नहीं, अली अमीन गंडापुर साहब का ये इशू नहीं है सर। वो ये ऐसे कोई बात नहीं है। वो देखें, ये वो गलत क्या इशू फहमी है हो उनका? जाती है ना, गलत फहमी। सर, गलत फहमी है, गलत फहमी है, और उस गलत फहमी के लिए कमेटी बन गई है। इंशाल्लाह आप देखेंगे 2-3 दिनों में ये 8-10 लोग जो नाराज है, ये भी एक प्लेटफॉर्म पे होंगे। ठीक है। और मैं इतने दूर नहीं जाता हूँ। कल का मैं आपको बता रहा हूँ, जो जी जी। मंगल का दिन है, अडियाला जेल के सामने जिनको नाराज कहा जा रहा है वो भी वहां मौजूद होंगे, अच्छा। जो राजी है वो भी मौजूद होंगे। तो जो असल इशू है वो तो कहीं नहीं जा रहा है। वो तो बिल्कुल जो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जो इमरान खान के हवाले से तो कोई इख्तिलाफ नहीं है। चले मैं। ओके। सीएम के हवाले से हमेशा ये इख्तिलाफात हमने देखे हैं, ये पहली दफा नहीं हुआ है। ठीक है। पिछले जो वज़ीर आला थे उनके दौर में, लेकिन जब वो मिल बैठते हैं, जैसे आज वज़ीर आला ने 2-3 मेंबरान को मुलाकात भी की उनसे, तो वो ठीक हो गए, राजी हो गए, बात खत्म हो गई। चले मैं आखिरी सवाल सिर्फ इस पे बता दीजिए, अब चंद नंबर्स के मुताबिक ये 30 नहीं है, मतलब कुछ जगहों पे तो 34 भी कहा गया, कुछ पे 30 कहा गया, कुछ पे 25 कहा गया। कितने लोग गैर हाजिर थे? सिर्फ मुझे नंबर बता दीजिए कल का। सर, मैं देखें, हो सकता है 20-25 गैर हाजिर हो, लेकिन मैं आपको अगेन कहता हूं कि ये इसका ये मतलब ना लिया जाए कि वो कहीं फॉरवर्ड ब्लॉक है। ये अच्छा। बिल्कुल मैं इससे इत्तेफाक इसलिए नहीं करता हूं कि इससे पहले भी ये चीजें होती रही। मैं जब पार्लियामेंट्री अफेयर्स का मिनिस्टर था, मेरे जिम्मे थे कि जी पार्लियामानी पार्टी को चेयर करे, तो कभी भी लोग जो है ना वो 50% से ज्यादा आते भी नहीं थे। ओके। तो उसका हरगिज ये मतलब ना लिया जाए कि वो जो है ना ये कहीं ग्रुप बन रहा है या कोई वो। ठीक ये है। सारी चीजें आप देखेंगे विद इन 2-3 डेज
ریزالو یہ ہو ساری جائیں گے، چیزیں آپ کے سامنے ریزالو ہو انشاءاللہ جائیں حل ہوتی گے۔ شیر افضل مروت صاحب، آپ جو وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب ہیں ان کے حوالے سے آپ ویسے ہی ایک لیگل موو بھی آلریڈی جو ہے وہ پلان کر چکے ہیں، اب یہ ایک نمبر بھی نظر آ رہا ہے، گنڈا پور صاحب کی ناراضگی بھی سامنے نظر آ رہی ہے، شوکت یوسفزئی صاحب کی بات آپ نے آلریڈی سن بھی لی ہوگی، یہ کس حد تک سیریس معاملہ ہے یا آپ کے خیال میں میڈیا کے اندر بلا وجہ کی ہائپ آ گئی ہے اس معاملے پہ؟ بہت شکریہ منصور صاحب مدعو کرنے کا۔ یہ آپ اس کو فارورڈ بلاک کے الفاظ سے تشبیہ دے رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ یہ فارورڈ بلاک سے بھی آگے کی بات ہے۔ اچھا، جو تقسیم ہے آج کل پارٹی میں خیبر پختونخوا میں، وہ بیسیکلی پہلے وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈپور کے دور میں بھی یہ گروپنگ تھی، لیکن آج بھی ہے۔ یہ جو ابھی آپ نے بات کی نا کہ اسد قیصر صاحب جو ہیں وہ مذاکرات کریں گے اور راضی کریں گے، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسد قیصر صاحب اور علی امین صاحب شاید آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ، عاطف خان، یہ بات چیت کے روادار نہیں ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ان کی بات چیت ہی نہیں ہے۔ اچھا، تو لہذا علی امین خان جو ہیں وہ اپنا ایک دڑا رکھتا ہے۔ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وزیر اعلیٰ بننے کے بعد انہوں نے بھی اپنی پوزیشن مضبوط کی ہے، لیکن تیسرا دڑا جو ہے وہ عاطف خان، اسد قیصر صاحب اور جنید اکبر صاحب کا ہے۔ اچھا، اور اس کے علاوہ کچھ اور خواہش مند ہیں جن کا خیال ہے کہ شاید اگر خان ہی سہیل آفریدی صاحب کو ہٹاتے ہیں تو ان کی لاٹری کھل سکتی ہے۔ 40 افراد جو تھے وہ نہیں تھے اس اجلاس میں، بار بار کہا گیا، حتمی طور پہ جو ہیں میسج دیا گیا واٹس ایپ گروپوں میں، لیکن 40 ممبران اسمبلی نہیں آئے۔ اور میں آپ کو عرض کر دوں کہ اس میں کچھ جو لوگ ہیں ان کی ناراضگی بجا بھی ہے، کیونکہ اگر آپ 2018 کا ٹرن اوور دیکھ لیں، پھر ابھی علی امین خان کا دیکھ لیں اور پھر سہیل آفریدی صاحب کا دیکھ لیں، ان میں وزراء کے 80% چہرے وہی ہے۔ اب جو لوگ جو ہیں اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے، ان کو ابھی بھی جو انہوں نے کیبنٹ تشکیل دی ہے وہ 85% وہی لوگ ہیں جو علی امین خان کے کابینہ میں تھے۔ تو لہذا ان چیزوں سے لازماً پی ٹی آئی میں ایک یہ بھی ہیں کہ اگر آپ کسی کے ساتھ وعدہ وعید کر لیتے ہیں کہ جی آپ کو میں کیبنٹ میں لوں گا اور پھر پورا نہیں کرتے ہیں تو یہ پسند نہیں کی جاتی ہیں۔ اور میں آج کل پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے حوالے سے یہ نتیجہ اخذ کر رہا ہوں کہ وزارت کی دوڑ لگی ہے، سب وزارتوں کے پیچھے ہیں، سب مناصب کے متلاشی ہیں، اور اچھا ویسے مروت صاحب یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں، یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں کہ جی سب وزارتوں کے پیچھے ہیں، ہارڈ کور پالیٹکس تو ویسے ہی ہوتی ہے، مطلب ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ میں وزیر بنوں، اور وہ کوشش بھی یہی کرتا ہے۔ تو کیا اس کو ہم ایک برے سینس میں اس کو لیں کہ جناب آپ یہ کیوں یہ کوشش کر رہے ہیں؟ یہ تو تمام جماعتوں، تمام حکومتوں میں چلتا ہے اسی طرح ہی۔ بالکل چلتا ہے، اور پی ٹی آئی میں سفارش پہ اور میرٹ کے برعکس ایسی تقرریاں بہت ہی زیادہ عام ہیں۔ ہمیشہ جو وزیر لگتے ہیں ان کے اپنے کنیکشنز ہوتے ہیں، ان کے اپنے روابط ہوتے ہیں جو ان کو کابینہ میں پہنچا دیتے ہیں۔ یہاں پہ اہلیت، تعلیم، کوالیفیکیشن، ڈگری، اوریٹری، یہ مدبر ہونا، یہ چیزیں کاؤنٹ نہیں کرتی ہیں۔ چند وزراء تو ایسے ہیں جو اردو میں بات تک نہیں کر سکتے ہیں، اور یہ معیار ہے کہ اور جہاں تک یہ اب جس حالت میں پارٹی ہے، اگر آج خان کے لیے کوئی بھی شخص اپنی خواہشات پہ پاؤں رکھ دے، اور ایب نارمل حالات سے پارٹی جو ہیں دو چار ہیں، تو ان حالات میں قربانی کا تقاضا تو کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی نہیں کرتا ہے قربانی اس دور میں اور اپنے لالچ میں یا اپنی گریڈ میں جو ہیں وہ ٹکر دینا چاہتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس شخص کے اپنے پارٹ پہ جو ہیں کمزوری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہیں اپنے غلط فیصلوں کی فصل کاٹ رہی